علمی ادبی چینل آزادی اظہار کے ساتھ میں ہوں غلام محمد وامق۔ آج ہم بات کریں گے ایک حیرت انگیز موضوع جنات کی حقیقت پر، یعنی جن کسے کہا جاتا ہے۔ میں نہیں جانتا کہ مجھ سے پہلے کسی نے جنات کی حقیقت کے موضوع پر کوئی باقاعدہ تحقیقی کتاب لکھی ہو۔ البتہ اس لفظ جن کو الجھانے کے لیے اور لوگوں کو مزید اوہام پرست بنانے کے لیے ضرور بے شمار کتابیں لکھی گئی ہیں، لیکن مجھ سے پہلے شاید کسی نے بھی لفظ جن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ ہمارے اسلاف میں سے سر سید احمد خان شاید پہلا شخص ہے جس نے اس کی طرف کچھ اشارہ کیا ہے، اور شاید سبط حسن صاحب نے بھی اپنی کسی کتاب میں اس طرح کے خیالات کا اظہار کیا ہے، لیکن باقاعدہ دلائل کے ساتھ اس پر کسی نے بھی نہیں لکھا۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس کو دنیا بھر میں بے شمار لوگوں نے اپنا ذریعہ معاش بنا لیا ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ بھارت، یورپ، امریکہ اور دیگر دنیا کے تمام ممالک میں جن نکالنا ایک کاروبار اور بزنس بن چکا ہے، جو کہ مکمل جال سازی اور فراڈ پر مشتمل ہے۔ اس کاروبار میں کچھ شعبدے بازیاں دکھا کر لوگوں کو لوٹ لیا جاتا ہے کیونکہ دنیا کا ہر مذہب اور عقیدہ اس روایتی جن کا قائل ہے، یعنی ہر عقیدے کا لوگ اس جن کو مانتے ہیں۔ اللہ کے فضل سے لڑکپن سے ہی میں جنات کے عوامل پر غور کرتا آ رہا ہوں۔ مسلسل سوچنے اور قرآن و حدیث میں غایت درجہ غور و فکر کرنے سے اللہ نے مجھے شرح صدر عطا فرمایا اور سوچ میں وسعت عطا فرمائی۔ چنانچہ دنیا بھر میں پہلی بار اللہ رب العزت نے مجھے یہ شرف بخشا کہ میں نے جنات کے روایتی وجود کو دلائل کے ساتھ رد کر دیا، اور دنیا میں روایتی جنات کے نہ ہونے کی عقلی، تاریخی اور قرآن و حدیث سے دلیل دینے کے لیے باقاعدہ ایک کتاب مرتب کر دی ہے، جس کی تقریب رونمائی کراچی پریس کلب میں 12 نومبر 2016 بروز ہفتہ منعقد کی گئی تھی۔ کتاب یہ ہے، جنات کی حقیقت۔ مجھے علم ہے کہ میرے اس جدید خیال کی پوری دنیا میں مخالفت کی جائے گی، اس لیے کہ میرے اس نظریے کو ماننے سے ان جعل ساز عاملوں کا بزنس بند ہو جائے گا۔ لہذا مجھے ان جھوٹے عاملوں کی طرف سے شدید رد عمل کا بھی خطرہ ہے، جن کے شر سے اللہ مجھے محفوظ رکھے گا انشاءاللہ۔
दरअसल नस्ल इंसानी की इब्तिदा से ही पुरअसरारियत का तसव्वुर आदमी के जहन में मौजूद है और हमेशा इंसान ने पुरअसरारियत के आगे ही सर झुकाया है। और अल्लाह ताला की ज़ात तो मुकम्मल पुरअसरार है, लिहाजा हम अल्लाह को समझने से कासिर हैं और अल्लाह के हुक्म से ही हम उसे सजदा भी करते हैं। और यही बात हक भी है, सिर्फ अल्लाह को सजदा करना ही हक है। लेकिन अल्लाह के अलावा भी जो मखलूक लोगों को समझ नहीं आती उसे भी लोग सजदा करते थे और अब भी बहुत से लोग नादीदा चीज़ को सजदा करते हैं और उसे माफ़ौकुल फितरत चीज़ होने की वजह से खौफ खाते हैं। ज़माना कदीम में इसी खौफ के बायस लोगों ने अनदेखे महसूसात के कुछ नाम ईजाद कर लिए। अनदेखे महसूसात के कुछ नाम ईजाद कर लिए, जैसा कि जिन, भूत, अमजाद, देव, इफरीत और परी वगैरह। वक्त गुजरने के साथ साथ ये अकीदा और ख़याल जड़ पकड़ता गया और मजबूत से मजबूत तर होता गया। चुनाचे आज हम देखते हैं कि पूरी दुनिया इस मन घड़त ख्याल के शिकंजा में बुरी तरह जकड़ी जा चुकी है। आज की साइंस ने यह भी बताया है कि लोगों में इस तरह के वाक़यात चंद ज़हनी नफ्सियाती बीमारियों के बायस वकूअ पदूर होते हैं। यानी लोगों में जो जिन्नात आते हैं, लोगों में जिन आता है, वो चंद ज़हनी बीमारियां होती हैं जिनके बायस लोग कहते हैं कि जिन इसमें शख्स में आ गया है, जिन का असर हो गया है। जिनमें से एक मशहूर बीमारी हिस्टेरिया भी है, हिस्टेरिया। और इसी के बायस जाल साद फ्रॉड आमिल जिन्नात के वहम को हकीकत में बदल देते हैं, जिसकी वजह से रवायती जिन के नज़रिए को तक़वियत मिलती है। हिस्टेरिया ऐसी बीमारी है जिसके बायस लोग ये समझने में मजबूर हो जाते हैं कि इस शख्स में जिन दाखिल हो गया है या जिन का असर इस पर हो गया है। और जिस बीमार शख्स भी अपने आप को इसी तरह का इजहार करता है जैसे कि इसमें जिन हो गया है। दरअसल एक मशहूर बीमारी हिस्टेरिया भी है और इसी के बायस जाल साद फ्रॉड आमिल जिन्नात के वहम को हकीकत में बदल देते हैं, जिसकी वजह से रिवायती जिन के नज़रिए को तक़वियत मिलती है। दरअसल जो लोग अपने ख़यालात और मारूज़ी हालात से मुताबिकत या हम आहंगी अपने मारूज़ी हालात से मुताबिकत या हम आहंगी नहीं कर पाते, तो वही लोग इस मर्ज़ हिस्टेरिया में मुब्तला हो जाते हैं और आमिलों के हत्थे चढ़ जाते हैं। अलावा अज़ीम, जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है कि शैतान और जिन को आग से पैदा किया गया है और फरिश्ते नूर से तख्लीक किए गए हैं, जबकि आदमी को मिट्टी से बनाया गया है। मज़ीद फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, यानी जिन और इंसान को मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इसकी वज़ाहत भी मैंने इस किताब में बयान कर दी है, तफसील के साथ बयान कर दी गई है इस आयत की वजाहत किताब में। नादीदा मखलूक यानी जो आम हालात में नज़र ना आए। इस ज़िम्मन में ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि लफ्ज़ जिन के लुग़वी माने हैं लफ्ज़ जिन के लुग़वी माने, लुगत में जो माने हैं, लुग़वी माने हैं नादीदा मखलूक, यानी जो आम हालत में नज़र ना आए, जैसा कि जरासीम, बैक्टीरिया, वायरस या दीगर नादीदा अशिया जो आज तक दरियाफ्त नहीं हो सकी, जैसा कि और इसके अलावा जासूस, सीक्रेट एजेंट, खुफिया इदारे या इंतहाई सरकश और ताकतवर लोग, जो लोगों की नज़रों से दूर रहते हैं, जिनकी ताकत समझने से बाहर है। ऐसे लोग जो इंतहाई ताकतवर और खौफनाक किस्म के लोग होते हैं और जो लोगों से छुप कर कार्रवाइयाँ करते हैं
اور خفیہ جاندار یا خفیہ کارروائی کرنے والے عناصر، اور اس میں شیاطین بھی شامل ہیں، شیاطین، جبکہ لفظ انس کے لغوی معنی ہے ظاہری مخلوق یا قابل دید عناصر۔ جو چیز نظر آئے اسے ہم انس کہیں گے، انس۔ چنانچہ اسی پس منظر کے گرد ہی جنات اور بھوت پریت وغیرہ کی ساری کہانیاں گھومتی ہیں۔ آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت دنیا کے تمام لوگوں کو اس جن کے وہم سے نجات دلائے، لوگوں کو صحیح سمجھ اور شعور عطا فرمائے، اور ہمیں شعبدہ بازوں کی مکاریوں سے محفوظ رکھے، تاکہ دنیا کی تقریباً نصف آبادی بھی سکون اور اطمینان کی زندگی گزار سکے۔ اور یہی میرا اصل مقصد ہے اس کتاب جنات کی حقیقت کو لکھنے کا۔ اور اس کے ساتھ ہی میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ یہ کتاب جس کی قیمت ہے صرف 200 روپے۔ آج کے اس قدر مہنگائی کے دور میں یہ قیمت بہت کم ہے، 200 روپے، اور ہر قسم کی ادبی، تاریخی، سماجی اور مذہبی گفتگو، ہر قسم کی ادبی، تاریخی، سماجی اور مذہبی گفتگو اور سوالات کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0315 35 33 437۔ دوبارہ سماعت فرمائیں، 0315 35 33 437۔ اور اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔